बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। देखने का बहुत शुक्रिया। एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और इस व्लॉग का ताल्लुक भी रावलपिंडी से है। थाना रवात के इलाके में एक नौजवान पर चंद उबाश नौजवानों की जानिब से बदतरीन तशद्दुद किया गया। इस वहशियाना तशद्दुद की वीडियो सोशल अकाउंट्स पर जो है वो वायरल की गई। अब तक पुलिस ने इस सारे वाक़े में क्या पेशरफ्त की है और मुतासरीन को इंसाफ मिला या नहीं, इस व्लॉग में हम ये सारी दास्तान आपके गोश गुजार करेंगे। ये समीर सदाकत है जो कि 9वीं जमात का तालिब इल्म है। इस पर ये इल्ज़ाम आयद किया गया कि आपने सोशल मीडिया पर हमें जो है वो बुरे कमेंट किए हैं और इस कमेंट के इल्ज़ाम के बाद इसको 15 से ज़ायद उबाश नौजवानों ने बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया, जिसकी फुटेज आप अपनी साइड स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। बड़े बुरे तरीके से जो है वो इसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उसके बाद इन्होंने जब इंसाफ की फराहमी के लिए मुकामी थाने यानी रवात में एप्लीकेशन दी, अब 6 रोज़ गुजरने के बावजूद अब तक इनका मुकदमा जो वो दर्ज नहीं हो सका, जबकि मेडिकल रिपोर्ट में तशद्दुद साबित भी हो चुका है। इस वक्त समीर सदाकत जो कि मुतासरा नौजवान है वो हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे। समीर, क्या वजह बनी कि ये आप पर तशद्दुद किया गया? कौन लोग थे जिन्होंने ये तशद्दुद किया और क्यों किए? इन्होंने मेरे पे इल्ज़ाम लगाया कि मैंने कमेंट किया, लेकिन मेरे उस कमेंट से कोई ताल्लुक नहीं था और इन्होंने आए हैं और मेरे पे तशद्दुद किया है। ठीक है, उसमें जो लड़के मौजूद थे, ज़ैन शाह, रेहान उर्फ बंटू था, वलीद था, उसका वलीद वकास था, ये सब थे। और जो फाद था, राना फाद। और उसके बाद जिसने मुझे राड वगैरह मारे हैं उसका नाम मानी है। अब वैसे उसको अब्दुल्ला अब्दुल्ला नाम है और मानी मानी के नाम से उसको जानते हैं लड़के। तो मुझे बताएं क्या क्या चीजें ये आपको मारते रहे हैं, क्योंकि वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई है। ये वीडियो आपने वायरल की है या मुलजमान ने वायरल की है? उन्होंने वायरल किया और मुझे राड वगैरह मारे हैं। अब तब मुझे मतलब उस तरह होश नहीं था कि क्या क्या चीज़ मारे, लेकिन मारी उन्होंने काफ़ी और मेरे गुर्दे पे भी लगी ये चीज़ें। तो ये बताएं ये कौन लोग हैं, कौन इनकी पुष्ट पनाही कर रहे हैं, इनके पीछे कौन लोग हैं? इनके पीछे काफ़ी लोग हैं, ठीक है, कानून के भी लोग हैं, लेकिन वो हमें इंसाफ नहीं दे रहे। उल्टा उनकी मतलब हमायत कर रहे हैं कि वो और इस तरह काम करें, लेकिन उनको वो कुछ नहीं कर रहे उनके साथ। तो जो आप पर तशद्दुद किया गया, कहाँ कहाँ से आप जख्मी हुए, जिस्म की कौन कौन सी अज़ा जख्मी हुए आपके? मेरे ये गुर्दे पे लगी हुई है, निशान काफ़ी पड़े हुए हैं, कमर पे पड़े हुए हैं, कमर रीढ़ के हड्डी पे हल्की से लगी है, मतलब क्रैक नहीं हुई, लगी हुई है। और पीछे टांग पे भी लगे हुए हैं काफ़ी छोटे। तो आपने 20 अप्रैल को थाना रवात में एप्लीकेशन दी है, जी। तो क्या वजह बनी है कि अभी तक आपका मुकदमा दर्ज नहीं हुआ? कोई सुलह के लिए दबाव डाला जा रहा है? जी, सुलह के दबाव डाला जा रहा है। कहते हैं अगर आपने खुद ना सुलह की, हम आपसे खुद सुलह करा लेंगे। जबरदस्ती करवा जी, लेंगे? ज़बरदस्ती करेंगे। तो अभी क्या आप अपील क्या करते हैं सीपीओ रावलपिंडी से? मैं सीपीओ रावलपिंडी से यही अपील करता हूँ कि हमें इंसाफ दिलाया जाए और मुजरिमान को उनको मुजरिम की सज़ा दी जाए, ताकि वो आइंदा इसके किसी के साथ इस तरह का वाक़या ना करें। बहुत शुक्रिया जी समीर सदाकत की, आपने गुफ्तगू सुनी है और अपील की है इस नौजवान ने, क्योंकि बहुत बुरे तरीके से इस पर जो तशद्दुद का इसको निशाना बनाया गया। अच्छा, इसमें एक और बात भी मंजर आम पर आई है कि मुकदमा क्यों नहीं हुआ, अब तक मुकदमा क्यों दर्ज नहीं हुआ? इसकी जो हकाइक हैं वो आपकी गोश गुजार करते हैं। आप अपनी साइड स्क्रीन पर देखें, ये है जनाब थाना रवात के दबंग SHO, और इनके बारे में कहा जाता है ये क्राइम फाइटर भी है। तो जनाब क्राइम फाइटर SHO जो है वो मुलजमान की सालगिरह का केक काट रहे हैं। तो मुझे बताएं कि जो मुतासरीन है वो इंसाफ के लिए कहाँ जाएंगे? इन्होंने दरख्वास्त दी थी थाना रवात में इंदराज मुकदमा के लिए, जबकि मेडिकल रिपोर्ट के अंदर जो तशद्दुद है वो साबित भी हो चुका है। लेकिन इससे ज़्यादा मुतासरीन की और तजलील क्या हो सकती है कि एक दरख्वास्त के अंदर नॉमिनेट किए हुए जो उनके मुलजमान हैं, उन मुलजमान के साथ उसी थाने का SHO बैठकर केक काट रहा हो और बाद में मुलजमान ये वीडियो सोशल अकाउंट पर वायरल करके मुतासरीन को ये इंसाफ, मुतासरीन को ये पैगाम दे रहे हो कि जनाब आप हमारा कुछ भी नहीं कर सकते। इस वक्त जो समीर सदाकत है, उनके जो दादा हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। बताइए जी, एक तो आपने एप्लीकेशन दी हुई है, FIR दर्ज नहीं हुई, आपके जो मुलजमान है वो SHO साहब के साथ बैठ के केक काट रहे हैं, ये क्या वजह? सर बहुत खौफ आता है SHO साहब का नाम लेते हुए, लेकिन तस्वीरें सच बता रही हैं सारी बात। हमारे जो तफ्तीशी थे उन्होंने ट्रक की बत्ती पीछे हमें लगाया हुआ था। इन 6 दिनों में कम अज़ कम हमने 4-5 दफ़ा उनके साथ टेलीफोन पर रब्ता किया, 4-5 दफ़ा गए हैं, लेकिन वो कहते हैं कि आपका मुकदमा नहीं बनता, ये जो आपका रिज़ल्ट है ये इस काबिल नहीं है। तो फिर मैंने उनसे एक सवाल किया था कि इसका मतलब ये हुआ कि थाना रवात के हदूद में जो लोग रहते हैं उन सब को वो सब एंटाइटल हैं किसी भी बंदे को इतना तशद्दुद करने के। मेरी चीफ मिनिस्टर पंजाब से हम्बल रिक्वेस्ट है, खुदा के लिए एक नज़र थाना रवात की तरफ भी करें। कोई गरीब आदमी वहाँ इंसाफ लेकर नहीं निकल सकता, ना किसी गरीब आदमी की वहाँ जाने की जरूरत है। इतना आर्च उनका वो है ना बिहेवियर कि हम जैसा बंदा उनके सामने बात ही नहीं कर सकता। SSP साहब का देखे ना, मतलब एक SHO लेवल का बंदा है,
وہ بچے کی سالگرہ کا کیک کاٹے گا. یہ کیا پیغام ہے عوام کو؟ وہ ڈرائیور ساتھ تالیاں بجا رہا ہے. اس سے عوام کیا سبق لے, کیا سیکھے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ تو پورے علاقے کو کنٹرول کر رہا ہے. میری ایک یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کی مطلب ٹک ٹاک سرکاری عہدیداروں کی نہیں ہونی چاہیے کسی پرائیویٹ بندے کے ساتھ. وہ اس طرح کی فوٹو اور ٹک ٹاک سے لوگوں سے نجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. مجھے یہ بتائیں, یہ جو رانا تنویر ہے جن کے بارے میں آپ بتا رہے ہیں کہ یہ کسی ایس ایس پی کے ڈرائیور ہیں جی اور بطور اے ایس آئی جو ہے وہ تعینات ہیں, مجھے یہ بتائیں اس تشدد میں ان کا بیٹا بھی ملوث ہے, کیا نام کیا اس کا؟ بیٹا رانا فہد. رانا فہد, آپ اس کی جو ٹک ٹاک آئی ڈی ہے وہ نکالیں کہ ایک اے ایس آئی کی کیا اوقات ہے کہ شادیوں پہ بچہ اتنے پیسے اڑائے. کوئی اوقات نہیں, اس کا تو راشن بھی پورا نہیں ہوتا ہوگا. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے ایک اپلیکیشن دی, اس میں آپ نے بتایا کہ ایک زین شاہ ہے اور ریان اور بنٹو ہے, پھر یہ رانا فہد جو کہ رانا تنویر کا بیٹا ہے. اپلیکیشن میں بھی آپ نے اس کو نامینیٹ کر دیا, لیکن جب آپ نے یہ ویڈیو دیکھی کہ آپ نے جس شخص کو اپنی درخواست کے اندر نامزد کیا جو کہ اس چھوٹے کے اوپر تشدد میں ملوث ہے, وہ اسی تھانے کے ایس ایچ او کے ساتھ کیک کاٹ رہا ہے, کیا گزری آپ پہ؟ کیا گزرنی تھی؟ دل خون کیا آنسر ہوتا ہے جب سرکاری افسر پرائیویٹ لوگوں کے ساتھ یونیفارم میں ٹک ٹاک بناتے ہیں تو وہ لوگ آگے لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں. یہ سادہ لوگ, ہم ڈرپوک لوگ ہیں, ہم نہیں ان کا فیس کر سکتے. تو دباؤ کون ڈال رہا ہے آپ پر صلح کے لیے؟ دباؤ صلح کے لیے یہی تنویر ڈال رہا ہے. ایک وکاس نام کا کوئی بندہ ہے, وہ بڑی آرچ لینگویج, بڑی غلط لینگویج اس نے میرے ساتھ استعمال کی ہے. ہمیں ان کا مستقبل پیارا نہیں, انہوں نے تو بڑے ہو کر بدماش بننا ہے, ان کے والدین ان کو بدماش بنا رہے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس سے پہلے بھی کچھ طرح کی کوئی سرگرمیوں میں وہ ملوث ہے؟ ایک واردات انہوں نے خود اپنی زبان سے مانی ہے. یہ 8-10 دن بعد کسی ایک بچے کو مارتے ہیں اور ویڈیو بھی بناتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ایک دشت انہوں نے پھیلائی ہوئی ہے. یہ 9th اور 10th کلاس کے جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا, یہ بچے ہوتے ہیں, اگر یہ اس عمر میں اس کام پہ لگ جائیں گے تو بڑے ہو کر تو یہ بڑے بڑے بدماش بنیں گے. افسران سے کیا اپیل کریں گے؟ میری افسران سے اپیل ہے, ہمبل ریکویسٹ ہے کہ سرکاری افسر اسپیشلی ایس ایچ او جو تھانے میں تعینات ہوتے ہیں, ان کی ٹک ٹاک پرائیویٹ پبلک کے بندے کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے. جو پبلک کے لوگ ہیں ان کی ٹک ٹاک یا تصویر جو ہوتی ہے نا, وہ غریب آدمی کو وہی دبا لیتی ہے, اس کو ایس ایچ او کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں رہتی. انصاف کے لیے کیا اپیل کریں؟ انصاف کے لیے میری یہ اپیل ہے میڈم مریم نواز شریف سے, اچھا کام کر رہی ہیں, بہت اچھا کام کر رہی ہیں, کرائم بہت کنٹرول کیا, لیکن اب کرائم دوبارہ ہو رہا ہے, اور ہو رہا ہے پولیس کے جو چھوٹے رینک کے لوگ ہیں ان کی زیر سرپرستی ابھی شروع ہو گیا ہے. بڑے رینکوں میں بھی لوگ ہوں گے ملوث, لیکن اکثریت جو ہے وہ سب انسپیکٹر, اے ایس آئی, مطلب یہ کلچر چینج کریں. اے ایس آئی نے بھی ڈیمانڈ کی تھی کہ 2000 اینٹیں مجھے چاہیے, میں نے کہا دے دیں گے, آپ ہماری ایف آئی آر درج کر لیں. 2000 اینٹیں چاہیے؟ یہ 2000 اینٹیں چاہیے, دے دیں گے. میرا کزن ہے جس سے مانگی تھی اس نے. نہیں, اس نے کیا کوئی عمارت کھڑی کر کے اس کے اوپر چڑھ کے ایف آئی آر دینی تھی؟ کیا کہہ سکتے ہیں, مطلب یہ تو آگے اس کو پتا ہوگا نا. مطلب اب میں یہ گارنٹی سے کہتا ہوں, میں جاؤں گا, آپ کو یہ میرا جو آپ انٹرویو کر رہے ہیں نا, میں جاؤں گا تو تھریٹ کے ٹیلی فون آنے شروع ہو جائیں گے. شکریہ, بہت شکریہ جی. دیکھیں بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے گفتگو کی ہے, اور کچھ حقائق ہم نے آپ کے سامنے رکھے, کچھ حقائق انہوں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. آئی او صاحب جو ہیں خالد صاحب, جناب میرے خیال سے شاید یہ آپ کے لیے آئینہ کافی ہے کہ ایک ایسا شخص جس کے جو گھر کے ایک ممبر کو اوباش نوجوانوں نے مارا, وہ اس نے تھانے میں اپلیکیشن دی تاکہ انصاف مل سکے, دادرسی ہو سکے. جناب اس سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ 2000 اینٹیں پہلے دے دیں, پھر اس کے بعد آپ کا معاملہ دیکھیں گے. تو میرے خیال سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. اس پر سی پی او راول پنڈی کو فوری طور پر نوٹس لینا چاہیے. ایس ایس پی آپریشن, ایس ایس پی انویسٹیگیشن اور ایس پی صدر جو ہیں ان کو فوری طور پر اس پر نوٹس لینا چاہیے, اور اس معاملے کو نہ صرف دیکھا جائے بلکہ متاثرین جو ہے ان کی دادرسی بھی کرنی چاہیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سارے معاملے میں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, کیا متاثرین کو انصاف ملے گا یا طاقتور لوگ ان پر دباؤ ڈال کر صلح کر لیں گے. اب یہ ایک سوال ہے جس کا جواب جو ہے وہ آنے والے چند دنوں میں ملے گا. تب تک کے لیے آپ نے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھنا ہے. مجھے دیجیے گا اجازت, اللہ نے کے بعد.